अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन दबा लें और वीडियो को लाइक कर लें। इसके साथ ही अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हैकर ने तहलका कैसे इंकशाफ किए हैं इमरान खान के बारे में, जो कि हमारे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म थे। इनके बारे में इमरान खान के मतलब बहुत सारे तहलका इंकशाफ किए हैं। हैकर के इंकशाफ के बाद हैकर ने अपना जो अकाउंट था वो डिलीट कर दिया और ऐसे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ उसने हैकर ने बहुत सारे इंकशाफ़ात अपनी ऑडियो में भी किए हैं। हैकर ने कहा है कि साबिक़ वज़ीर के ख़िलाफ़ जो मवाद है वो मैं मुयस्सर करूँगा आपको, और इसने इमाम आमिर लियाकत को पहले वीडियो रिलीज़ की, फिर उसको कत्ल करवाने के हवाले से शवाहिद जो से थे वो एजेंसियों को पहुँचा दिए। इमरान खान साहब को किसको गालियाँ दी, हैकर का इमरान खान से मुतल्लिक एक जल्द ऑडियो रिलीज़ करने का भी दावा है। इसके साथ इमरान खान टिकटॉक पर जो हरीम शाह इसको भी मरवाना चाहते थे, कत्ल करवाना चाहते थे। इमरान खान ने हरीम शाह को क्यों कत्ल करवाना चाहते थे, क्या वजह थी, इसके बारे में भी ऑडियो लीक होगी। हरीम शाह को किस अदारे ने बैरून मुल्क फ़रार किया। हैकर का इमरान खान के ख़िलाफ़ हरीम शाह से मुतल्लिक ऑडियो मौजूद है, जो कि उसने इंकशाफ किया है। हैकर ने ये भी बताया कि मुस्लिम लीग नून से मुतल्लिक जो ऑडियोज़ मौजूद हैं उनमें मुस्लिम लीग नून के जो ऑडियोज़ हैं उसमें मुतन दुश्मनी ज़ाहिर नहीं होती है। और बुशरा बीबी ने चौधरी परवेज़ इलाही को कैसे अपने कब्ज़े में करना चाहा। बुशरा बीबी का परवेज़ इलाही की शादी का क्या प्लान था, हैकर के पास ये भी इंकशाफ है। बुशरा बीबी ने इमरान खान को परवेज़ इलाही की शादी से मुतल्लिक मशवरा दिया कि परवेज़ इलाही की शादी जो इनकी मुरीदनी करवा देते हैं, ये बुशरा बीबी ने मशवरा दिया। परवेज़ इलाही की शादी कराई तो ये हमारे कब्ज़े में आ जाएंगे, बुशरा बीबी ऐसा मशवरा इमरान खान को दिया। बुशरा बीबी चौधरी परवेज़ इलाही को कैसे कब्ज़े में रखना चाहती थी, इसका इज़हार तो उन्होंने इमरान खान से बात की, और इमरान खान की अहलिया खान साहब से मशवरा करती हैं कि परवेज़ इलाही की शादी अपनी मुरीदनी से करवा देते हैं, जैसे हम परवेज़ इलाही हमारे कब्ज़े में आ जाएगा। तो ये का भी हैकर ने कर दिया है। हैकर ने साबिक़ खातून आलम से मुतल्लिक मज़हबी ट्रेंड को भी बेनकाब कर दिया है। और बुशरा बीबी ने इमरान खान को आम मज़हब को लेकर बहुत जल्द जज्बाती हो जाती है। आप भी खातम रिज़वी की तरह आवाम को दीनी जज़्बात को पेश करें, ऐसे मशवरे दिए। बुशरा बीबी ने तो नवाज़ शरीफ से मुतल्लिक जो गुफ्तगू की उसकी भी ऑडियो मंज़र पर आ जाएगी। बुशरा बीबी क्या नवाज़ शरीफ की जेल से सिर्फ लाश मिलेगी, इमरान को 26 लोगों को डी सीट और इलेक्शन करने पर यकीन दहानी दिलाई गई। इमरान खान अहलिया से मशवरा करते हैं कि परवेज़ इलाही की शादी जो अपनी मर्ज़ी से करवाएंगे वो कब्ज़े में आ जाएगी। इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं सना बुच्चा जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, और उसके साथ ही हैं रेहान तारिक साहब जो कि बहुत सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। इनसे गुफ्तगू करते हैं। जी सना बुच्चा साहिबा, पहले आप बताएँ। लेकिन वो मवाद ना मैंने देखा है, ना आपने देखा है, ना मैंने सुना है, ना आपने सुना है। लेकिन जो उसकी जो डिटेल्स निकल रही हैं वो हम ज़ाहिर है देखते रहे हैं, सुनते रहे हैं। कुछ चीज़ें तशरीफ मेमन साहब की फॉर एग्ज़ाम्पल हमें ऑलरेडी मालूम थी, उसमें कोई ढकी-छुपी बात नहीं है, तो अगर ऐसी कोई चीज़ आई भी है तो वो नॉलेज में है। आमिर लियाकत वाली बात बहरहाल बहुत डिस्टर्बिंग है। और ये बाथरूम में कैमरे लगवाए गए, ये बात भी हमें पता थी, लेकिन किसने लगवाए, बात भी ज़ाहिर है कि खुल के सामने आ रही है। तो कुछ चीज़ें कहते हैं ना, कुछ गप है, कुछ सच है, इसमें कुछ सच है और कुछ मुझे नहीं पता कि क्या हो सकता है। लेकिन कोई 2-3 चीज़ें इसमें मेरा ख़्याल है कि ऑलरेडी हमें पता थी, हमारे इल्म में थी। कि आमिर लियाकत अली साहब की जो गुफ्तगू है, फिर वो जो एक हेड ऑफ़ स्टेट है, जिनको अल्कोहल भी ऑफ़र की गई है, नाराज़ हो गए। ये अब देखना है कि किसकी बात कर रहे हैं। मेरे अंदाज़े के मुताबिक तो मुझे समझ आती है, लेकिन मैं आई विल वेट फॉर द हैप्पी। दूसरी बात ये कि देखिए इस वक़्त मुझे तो लगता है कि इंसाफ़ भी पासिल हो गया है। मतलब हमदर्दी मेरा ख़्याल है दोनों के लिए दोनों ही जगह पाई जाती है। दोनों इदारों में भी किसी के लिए नून लीग और पीडीएम की जमातों की हमदर्दी है, वहाँ इमरान खान साहब की भी है। और मसला अभी जो बनी हुई है हमारी पॉलिटिक्स में यही है कि कोई भी डिसीजन लिया नहीं जा रहा और कोई ले नहीं पा रहा। कोई भी जहाँ पर कोई भी चीज़ अभी हटनी फैसले नहीं हुए हैं।
جب حتمی فیصلے نہیں ہوتے، لوگوں کو ڈائریکشن نہیں ملتی، تو اس طرح سے کیوس بلڈ کیا جاتا ہے. کبھی کسی کا پلڑا بھاری ہوتا ہے، کبھی کسی کا ہلکا ہوتا ہے. اب آپ کو لگتا ہے کہ اب گیا کہ اب گیا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس 300 چل رہا ہے. ایک طرف سے نیچے ہوتا ہے کسی کا گراف، دوسری طرف سے اونچا ہو جاتا ہے. کبھی ہیکر مدد پہ آ جاتا ہے، کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ مسئلہ آ جاتا ہے. کہ آپ کو الیکشن کمیشن کے فیصلے محسوس ہو جاتے ہیں، کبھی وہ بھی سنا دیے جاتے ہیں. تو مطلب یہ تمام تر معاملات ابھی میرا خیال ہے کہ جب تک ایک ہفتے کے لیے 30 عامر صاحب وہاں پہ موجود رہیں گے اور اپنی پاس فیصلہ سامنے نہیں آ جائے گا نومبر میں تعیناتی یا ایکسٹینشن کا، تب تک یہ معاملات ایسے ہی چلتے رہیں گے. اور میرا یہ خیال ہے کہ ہیکرز کے حساب سے والے کو سمجھ جاتے ہیں انکوائری کو ہمیں کرنی ہے. یہ ہے کہ ہم نے بنا دی ہے، لیکن آج تک مجھے تو کوئی فیصلہ نہیں ہے، نہ کمیشن پہ نہ کوئی جوڈیشل کمیشن پہ. لیکن میرا خیال ہے حکومتی جوڈیشل کمیشن بنا کے کم از کم دودھ کا دودھ کا پانی کر دے گی. کوشش کریں، ایسے ممکن تو نہیں، کوشش کر سکتی. بالکل، ابھی تک اگر انکوائری نہیں ہوئی ہے تو یہ بہت ہی سنگین قسم کا معاملہ سامنے آیا ہے، جس پر ضرور جائزی بھی بننی چاہیے اور تحقیقات بھی مکمل ہونی چاہیے. ثنا بچا صاحبہ ساتھ رہے گا، سینئر اینالسٹ ہیں میاں طاہر صاحب، انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ اہم انکشافات ہیکر کی جانب سے سامنے آئے ہیں، بڑے سنگین نوعیت کے الزامات لگائے گئے ہیں، صحافی برادری کو بھی نشانے پر رکھا گیا ہے. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ اس سچویشن کو؟ یہ ہیکر کے جو دعوے ہیں جو اتنے کانفیڈنس کے ساتھ کیے گئے ہیں. دیکھیں جی، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ ہیکر نے جو کہا ہے اس پہ تو ظاہر ہے کہ ہم کوئی تیقن کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ اس کا کیا، یہ کون ہے اور ان دعووں میں کتنی سچائی ہے. تو اس پہ انکوائری ہونی چاہیے اور بڑی بہت وسیع پیمانے پہ انکوائری ہونی چاہیے. لیکن ایک بات میں بتا دوں کہ ان میں سے بہت سی چیزیں زبان زدِ عام رہی ہیں اور کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو کچھ لوگوں کو پہلے سے پتہ تھی. اگر وہ زبان زدِ عام نہیں تھی تو کچھ لوگوں کو پتہ تھی. جیسے کہ مریم نواز والا معاملہ ہے تو وہ خود بھی اس پہ بول چکی ہیں اور بہت سی چیزیں بہت پہلے یہ سامنے آ چکی ہیں کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہو رہا تھا اور کون کروا رہا تھا. اور میرا خیال ہے کہ اب یہ وہ والا سیکرٹ ہے جو سب کو پتہ ہے کہ مریم نواز کے ساتھ جو کچھ ہوا اور مطلب جو جتنا انہوں نے بھی بتایا یا جو باہر باتیں آ چکی ہیں اور وہ کس نے کروایا تھا. اب اس میں باقی مریم نواز کے ساتھ جو باقی چیزیں کہانیاں ہیں وہ انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ کسی وقت وہ بتائیں گی. تو بتائیں یا نہ بتائیں، ہمیں اس میں اس طرح سے انٹرسٹ نہیں ہے. لیکن ان چیزوں کو، ان معاملات کو جس میں دوسروں کو کی تذلیل کرنا شامل ہو اور اس سے فائدہ اٹھانا اور اپنے اقتدار کے لیے، فرد واحد کے اقتدار کے لیے اس کو استعمال کرنا، یہ ہمارا اس میں انٹرسٹ ہو سکتا ہے اور ہے. اس پہ تو حکومت وقت کو ایکشن لینا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت بہت پہلے سے بہت معاملات میں ڈیلے کر رہی ہے. وہ چیزیں سامنے آتی ہیں لیکن اس پہ آگے کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. تو اس طرح سے لوگ ان چیزوں سے یقین کرنے سے اعتبار جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے لوگوں کا، جب تک آپ ان کو نوٹیفائی نہیں کرتے، ان کے بارے میں کوئی چیز ایسی سامنے نہیں لے کے آتے کہ جو ہوئی ہے. اب یہ جو سفارتکار کا معاملہ ہے تو معاملات کو جاننے والے بہت سے لوگوں کو پتہ ہے کہ وہ جو عرب ملک کے جو بندہ تھا، جو رہنما تھا، اس کے بارے میں کہ اس کے علاوہ عمران خان نے اس عرب رہنما کے ساتھ اور کیا کیا تھا. ان کے بارے میں جس طرح کی انہوں نے گفتگو کی اور ان کو کہا کہ میرا تو دل کرتا تھا میں اس کو تھپڑ ماروں اور میرا تو دل کرتا تھا کہ میں یہ اتنا جاہل آدمی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا بولا. اور وہ بولا بھی آپ نے ان کے دیے ہوئے جہاز میں بیٹھ کے جہاں بگی ہوتی ہے، پھر یہ کہتے ہیں کہ بگی کیوں ہوتی ہے. تو وہ جب ان تک بات پہنچ گئی تو پھر انہوں نے جس طرح سے شکایت کی اور گلا کیا اور پھر ملنا ہی چھوڑ دیا. تو میرا چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبا لیں اور ویڈیو کو لائک کر لیں. انشاءاللہ تعالیٰ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں.